बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। आज बरोज़ जुम्मा मैं इस व्लॉग में कुछ अहम बातें आपको बताना जा रहा हूं, जो मेरा और आप दोनों का समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्यों ऐसा लग रहा है कि हुकूमत इस हद तक बुखलाहट का शिकार है, इस हद तक घबराहट में आ चुकी है कि वो ढील वाली बातें, बुशरा बीबी साहिबा के बाहर आने वाली बातें, जो उन्हीं के लोग ही बयानिया बना रहे हैं, और फिर वो अपने ही फौजी मारी भी जा रहे हैं साथ-साथ। हुकूमत क्यों ऐसा हो रहा है? क्यों क्यों ऐसी बोंगियाँ मारी जा रही हैं, जिसकी बिना पर वाज़ेह तौर पे पता चल रहा है कि ये सब चीज़ें केस भी बन के आने हैं, तो मिलिट्री की तरफ से बन के आने हैं। क्यों ऐसे इशारे अब देना शुरू हो गए हैं? क्या ऐसा हो गया है जिसकी बिना पर कि रात को ये खबरें भी थी कि इंटरनेशनल मीडिया ज़मान पार्क पहुँच चुका है, वहाँ बुशरा बीबी साहिबा इंटरनेशनल मीडिया से बात करने लगी है। ऐसा बहुत कुछ ऐसा हो रहा है। तो इस व्लॉग में हमने कुछ चीज़ें समझने की कोशिश करनी है, और फिर डेफिनेटली आप अपने वो कीमती कमेंट से मुझे ज़रूर आगाह कीजिएगा। मैं ज़रा केस आपके सामने रख देता हूँ। बार बार डील का जिक्र किया जाता है जी, कि बुशरा बीबी साहिबा किसी डील के तहत बाहर आई हैं, और वो बयानी भी कोई और नहीं है, हुकूमत के अपने लोग या हुकूमत की साइड से कुछ लोग वो इसको बनाते हैं, ताकि ऐसा लगे कि बुशरा बीबी साहिबा और या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कोई नाम में या कोई कॉम्प्रोमाइज़ हो गए इमरान खान साहब और या बुशरा बीबी या उनकी फैमिली। ये भी एक बड़ा तरीका होता है ना डिवाइड एंड रूल का। लेकिन हुकूमत की साइड से राना सनाउल्लाह साहब ऐसे हैं, जैसे ही ये बयानिया बिल्टअप होने लगता है कि कोई डील शील हो गई है या कोई ऐसी बात है, तो इस पर बिल्डोजर भी राना सनाउल्लाह साहब ही चलाते हैं। रात को भी उन्होंने शाहज़ेब खानज़ादा के प्रोग्राम में बिल्डोजर चलाया, और उन्होंने कह दिया कि बुशरा बीबी किसी डील के तहत रिहा नहीं हुई, उन्हें अदालत ने मेरिट पर रिहा किया है। ये तो हमें पता है, उन्हें अदालत ने मेरिट पर रिहा किया है। अदालत जिसको भी रिहा कर रही है मेरिट पे कर रही है। वो कहते हैं उन्हें 9 माह से ज़्यादा और कितना अंदर रखा जा सकता था। यानी उन्होंने अपनी बेबसी का भी इज़हार कर दिया कि भाई एक बंदी को 9 माह से ज़्यादा और कितना रखना है, जब उसके पास केस ही कोई नहीं है। सब कुछ बनाए जिन्होंने भी बनाए, यानी हमने नहीं बनाए, उन्होंने बनाए। 9 माह से ज़्यादा वो कितना रख लेते? सारे झूठे और बेबुनियाद थे। तो रखा जा सकता था। लेकिन मुझे इस बात की समझ नहीं आई कि आपको ये तो मुझे बताएं। मुझे ऐसा लगता है या तो ये बुखला गए हैं, घबरा गए। राना सनाउल्लाह साहब उस बयानिए को दबरदूस कर रहे हैं, जो खुद हुकूमती लोग कर रहे हैं, जो खुद हुकूमती लोग बता रहे हैं, जो ख्वाजा आसिफ जैसा ज़ीरक सियासतदान ये कह रहा है कि कोई ना कोई गल तो हैगी है जरिए हुई है। तो जब इस तरह के बंदे, बैरिस्टर अकील, तलाल चौधरी, जब ये लोग सारे इस तरह की बातें कर रहे हो, तो फिर ये बात गैर मामूली है कि उसमें राना सनाउल्लाह साहब आके कह रहे हैं कि नहीं, कोई डील नहीं हुई, उनका केस मेरिट के ऊपर हुआ है। ठीक है, तो ये बात जरा थोड़ी समझने वाली है। या ये बिखर गए हैं, या इनके अंदर अब कुछ ऐसी गुंजाइश नहीं बची कि करना क्या है। क्योंकि ये मैं आपको बता दूं, मैं रात को भी एक गेट टुगेदर में था, वहां सारे मुस्लिम लीग नून के ही रहनुमा थे। घबराहट बहुत बुरी है, बहुत बुरे तरीके से घबराहट है। अचानक से इमरान खान साहब की मुलाकातें खुल गई हैं, इस पर घबराहट है। बुशरा बीबी साहबा को क्योंकि गिरफ्तार रखने के लिए किसी केस की जरूरत नहीं है पाकिस्तान में, ये तो हमने सब देख लिया है। अगर बुशरा बीबी साहबा की जमानत हुई, उसके बाद वो रिहा भी हो गई, ये बड़ी मैटर वाली बात है। इमरान खान साहब की बहनें जान धमाका केस मवाद और नेशनल असम्बली पार्लियामेंट उड़ाने का उनके ऊपर इल्जाम था, वो एकदम बाहर आ गई। तो आप ये चीज़ों की अच्छी खासी घबराहट है। इनको ये घबराहट है कि कहीं सीधा तो नहीं हो गया मामला, तो वो हमारा क्या बनेगा। कोयलों की दलाली में मुंह तो काला हुआ ही हुआ है, तो इस काले मुंह का कुछ फायदा तो होना चाहिए। इस हद तक घबराहट है। बहरहाल बहरहाल जो राना सनाउल्लाह साहब इस तासुर को खुद जाहिल कर रहे हैं, और लग रहा है जैसे कि वो अपने फौजी मार रहे हैं। आज के दिन के हवाले से कुछ खबर आपको पहले जरा बता दूं। आज का दिन जुम्मे का दिन है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अहम फैसला करने जा रही है आज के दिन। ठीक है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अहम तरीन फैसले करने जा रही, क्योंकि इमरान खान साहब से बुशरा बीबी साहिबा के बाद तमाम क़यादत की मुलाकात हो चुकी। चाहे शेर अफजल मरवत हो, चाहे सलमान अकरम राजा हो, चाहे उमर अयूब साहब हो, इन तमाम की मुलाकात हो चुकी है। और मतलब इन सबको अपनी अपनी लाइंस भी पहुंच चुकी है कि किन लाइंस पे इन्होंने रहना है। बुशरा बीबी रात में, और मैंने बताया कि रात को गैर मुल्की मीडिया जमान पर पहुंचने की खबरें बाकायदा चलाई गई। खबरें पहुंची, अंदर गए नहीं गए कोई इतला नहीं, कोई खबर बाहर निकली ऐसी भी कोई इतला नहीं है। तो मतलब सबको ये सब चीज़ें पहुंच चुकी है। सलमान अकरम राजा साहब जो जनरल सेक्रेटरी हैं, वो वैसे ही कह चुके हैं कि अब हम फैसला कुन मरहले में दाखिल हो चुके हैं। अली मीन गंडापुर साहब ने भी कल रही सही कसर निकाल दी, कफन खून ये वो, फैमिली को आखिरी वसीयत, सलाम आखिर, ये सब कह चुके हैं। तो आज ही ऐलान होना है इस तमाम तनाजुर में कि फाइनल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या करने जा रही है। आज की तारीख में सब चीज़ें इमरान खान साहब के गोशो गुजार करके सबको एक एक अपनी अपनी लाइन्स मिल चुकी हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हुकूमती अरकान की तरफ से धमकियों का सिलसिला भी इस दौरान जारी है। मैं बुखलाहट की बात बता रहा हूँ सर,
میں نے ابھی تک اسی مین چیز کو ہے. اور ان دھمکیوں کی ایک سیریز ہے جو کہ تشویشناک ہے، اور پاکستان تحریک انصاف بھی اس کو تشویشناک تصور کری ہے. سب سے پہلے تو آپ نے دیکھ لیا ابھی پچھلے دنوں مریم بی بی صاحبہ نے جو فیض ادھر خطاب کر حافظ آباد میں خطاب کیا، پھر فتنہ بولا، فتنے کو ختم ہونا بولا، عمران خان، یہ سب چیزیں جو تھیں نا. تو اس کے بعد اب مریم بی بی کی ہی ٹیم کے ہیں طلال چودھری صاحب، اور وہ طلال چودھری صاحب کہتے ہیں پی ٹی اے والے آرام سے مان جائیں تو ٹھیک ہے، ورنہ ہم انہیں سیاسی استحکام کو خراب کرنے کی کوشش نہیں کرنے دیں گے، مطلب طاقت کا استعمال کریں گے. مطلب وارننگ دی ہے انہوں نے، اور دوسرا راستہ طاقت کا استعمال ہے، اور کیا ہے. تو یہ ادھر دھمکیوں شمکیوں کا سلسلہ جاری ہے. آج عدلیہ کی طرف سے آئینی ترمیم کے سلسلے میں کیٹاگوریکلی تشویش بھی پائی جا رہی ہے جی. اور پورے اس تشویش میں نا پریکٹیکلی کچھ کیا بھی جا سکتا ہے، اور یہ بالکل ہے بحیثیت کولیکٹیولی اس پہ ایک تشویش ہے عدلیہ کے اندر، اور کچھ چیزیں سامنے آ بھی سکتی ہیں اور سامنے آنا شروع بھی ہو گئی ہیں. جیسے کہ سندھ ہائی کورٹ میں 26ویں آئینی ترمیم چیلنج ہوئی، اور لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج ہونے کا وہ ہو 2-4 ہفتے بعد کی تاریخ دیتے ہیں، کیونکہ یہ تو لگتا ہے سپریم کورٹ میں بھی چیلنج ہو گیا ہے. تو اس پر بذریعہ اٹرنی جنرل اور سندھ حکومت کو بذریعہ ایڈوکیٹ جنرل نوٹسز جاری کر دیے سندھ ہائی کورٹ نے. انہوں نے کہا 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف درخواست میں اہم نکات اٹھائے گئے ہیں عدالت کے مطابق، جو عدلیہ کی آزادی سلب کرنے اور بنیادی آئینی ڈھانچے کی تبدیلی سے متعلق ہے. اگر یہ ایک عدالت سے انیشیٹ ہوا نا سر، تو یہ میں آپ کو بتا دوں یہ معاملہ آگے چلے گا. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ معاملہ سپریم کورٹ کب ٹیک اپ کرتی ہے. وہ سپریم کورٹ جس کو کل رانا ثناء اللہ صاحب کہہ چکے ہیں کہ اگر کسی نے بھی 26ویں آئینی ترمیم کو چیلنج کیا، بدلنے کی کوشش کی، تو یہ جان لے کہ آرٹیکل 6 بھی اسی آئین کے اندر موجود ہے، یعنی غداری کا مقدمہ. تو وہ ججز تک کو دھمکی دے چکے ہیں کہ ان کو پتہ ہے کہ یہ چیلنج ہونا ہے، بنیادی انسانی حقوق کے یہ خلاف ہے، برخلاف ہے. تو اس دوران اب دیکھتے ہیں کہ سپریم کورٹ کہتے ہیں. کوئی شک نہیں جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کا بہت بڑا امتحان ہے، سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کا بہت بڑا امتحان ہے یہ چیزیں. رہی بات آج جمعے کے دن میں نے آپ کو بتا دیا سپریم کورٹ کے جو ججز بڑھانے 17 سے 23 تھے نا، اور رات کو میری خبر کی تصدیق بھی ہو گئی ہے بالکل، جو میں نے کل شام میں آپ کو دی تھی وہ تصدیق یہ ہوئی ہے کہ بیرسٹر عقیل ملک صاحب نے کہا ہے اس ہفتے تو ججز کی تعداد بڑھانے کی بات نہیں ہو رہی. بیسکلی معاملہ نون اور پیپلز پارٹی کا پڈا، اور پڈے کی وجہ یہ ہے مولانا فضل الرحمان. پیپلز پارٹی مولانا فضل الرحمان صاحب کو یہ لکھ کے سمجھنے دے کے چکی ہے کہ آئین سے متعلق، عدلیہ سے متعلق، ججز کی تعداد سے متعلق، یا آئین میں ترمیم یا قانون میں ترمیم یا کوئی ایکٹ، مولانا فضل الرحمان صاحب کو لوپ میں لیے بغیر نہیں ہو سکتا. تو وہ تو آج نہیں ہو رہی. اچھا جی، یعنی جلدی میں بات کرتے ہیں اور پھر وہ الٹی خود ہی کھا لیتے ہیں، لائک یہ ہماری پرابلم ہے. اچھا جی، ادھر سینیٹر عرفان صدیقی صاحب ویسے تو بڑے جینیس ہیں، بہت عقل مند ہیں، نواز شریف صاحب کی تقریریں بھی لکھتے ہیں اور سابق صحافی بھی ہیں. وہ عمران خان صاحب کے معاملے کو نا جنرل فیض کے ساتھ اٹیچ کر رہے ہیں. وہی بات جو عمران خان صاحب خود بھی کہتے تھے کہ یہ جنرل فیض کو کے مقدمے کو میرے خلاف استعمال کریں گے پھر مجھے، اور اس کی خود تصدیق اب عرفان صدیقی صاحب کہتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے خلاف سب سے کڑا مقدمہ 9 مئی کا ہے، اور جنرل فیض حمید کے کورٹ مارشل کے بعد 9 مئی کے کیس کی شکل نکلے گی. یعنی واضح طور پر عمران خان صاحب یہ کہہ چکے کہ 9 مئی میں جنرل فیض حمید کو سزا دے کر میرے خلاف استعمال کریں گے، پھر اس کے تھرو مجھے ملٹری کورٹس میں بھی لے کے جائیں گے. یہ بات تو عمران خان صاحب کہہ چکے ہیں. اب عرفان صدیقی صاحب بتا رہے کہ فیض حمید صاحب سے ہی ساری امیدیں ہیں. جی ہاں، اس کے بعد ہی عمران خان صاحب کے خلاف 9 مئی کے کچھ کر سکتے ہیں. یعنی فیض حمید صاحب کا جب تک فیصلہ نہیں ہوگا اس سے پہلے ان کے پاس 9 مئی کے والے تھے، ایک ٹکے کی بھی کوئی چیز نہیں ہے، ایک ناخن برابر بھی عمران خان کے خلاف ان کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے. یہ سب منتظر ہیں ملٹری کوڈ کے. یہ ملٹری کوڈ فیض حمید صاحب کا کورٹ مارشل کرے تو پھر یعنی سزا بھی عمران خان صاحب کی ملٹری کی طرف سے آنی ہے. بیسکلی عرفان صدیقی صاحب یہ بتانے کی کوشش کر رہے ہیں، تبھی کچھ کارروائی ہوگی. ٹھیک ہے جی، تو یہ انہی کا انتظار کریں وہاں سے انہیں. ادھر مریم نواز صاحب کے خلاف کل کی خبر تھی جو میں نے آپ کو دی تھی کہ ایک درخواست ایک وکیل کے ذریعے پشاور کی ایک عدالت کے اندر، پشاور کے ایک تھانے میں چلی گئی ہے، انہوں نے عمران خان صاحب کو مارنے کی دھمکی دی اور یہ سب چیزیں. لیکن میرے پاس خبر اس کے، اور محسن نقوی صاحب کا بھی ذکر کیا اس درخواست میں، لیکن میرے پاس یہ خبر ہے کہ کے پی کے ہر ضلع میں مریم نواز صاحبہ کے خلاف ایک عدد ایک ایف آئی آر کا جو ہے نا وہ کام اب شروع ہونے جا رہا ہے. اس پہ بہت سیریسلی سوچا جا رہا ہے. واقعی اگر علی امین گنڈا پور صاحب کے اوپر ہو سکتی تو مریم نواز صاحبہ کے اوپر کیوں نہیں ہو سکتی؟ مجھے تو اس میں اول تو کچھ نہیں، غلط ایف آئی آر ہونی نہیں چاہیے،
لیکن اگر علی امین گنڈا پور صاحب ایز اے وزیر اعلیٰ ان کے اوپر ایف آئی آر لاہور میں ہو سکتی ہے، ان کے اوپر ایف آئی آر سنجانی والے مقدمے میں اسلام آباد میں ہو سکتی ہے، پھر تو پھر چل سو چل ہے. کیا خیال ہے؟ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد وعلی